पहुंचे, अभी इतनी दूर पे रहेंगे बर्फ से, तो उन्हें ऐसी कनकनाहट होगी कि ये जो चमड़ा है ये उनका निकल जाएगा अपने आप से। जब ऐसी कड़कड़ाहट ठंडी होगी तो सोचिए जो अंदर जिनको अजाब दिया जा रहा होगा उनका आलम क्या होगा। फिर हमारे नबी देखते हैं और बर्फ के पास भी गए, आग के पास भी गए, उसके बाद फिर उठे हैं, फिर जन्नत में भी गए, जन्नत का भी पूरा सैर किए हैं। सैर करने के बाद फिर जन्नत से ऊपर गए हैं। जन्नत से ऊपर अब जिब्रील अमीन उनके साथ नहीं जा सकते थे, क्योंकि अभी तक तो मतलब हमारे नबी पहली बार गए थे तो देखा हुआ नहीं था, तो जिब्रील अमीन उनको दिखा रहे थे रास्ता कि ऐसे चलिए ऐसे चलिए, तो ये देखा हुआ रास्ता है। तो अब जिब्रील अमीन फरमाते हैं कि या अल्लाह के नबी, इसके बाद अर्श मुअल्ला है, जहाँ पे अल्लाह आराम फरमाते हैं, अर्श मुअल्ला उसको कहा जाता है। तो इसके बाद अर्श मुअल्ला है और वहाँ जाने की गुस्ताखी हम नहीं कर सकते, मेरे पैरों को जला दिया जाएगा अगर उससे इससे 1 इंच ऊपर भी हम उठते हैं। तो आपको यहीं से अपना सफर बंद करना होगा और चलना होगा घर, क्योंकि इसके बाद से दिखाने वाले हम ही थे, अब हम ही नहीं दिखा सकते तो आप अकेले कैसे जाएंगे। और हमारे नबी को तो इल्म गैब है ना, हमारे नबी जो है बोले आप जा सकते हैं, वरना यहाँ खड़े रहिए हमारा इंतजार कीजिए। और हमारे नबी अकेले चलने लगे और रास्ते पे जब चलने लगे पुलसिरात आया। पुलसिरात जब देखा गया है अल्लाह का तख्त लगाया गया, अल्लाह के तख्त के बाद पर्दा लगाया गया 70,000 पर्दा, उसके बाद हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तख्त लगी और उस पे हमारे नबी आके बैठे हैं ना, तो अल्लाह खड़ा हो रहा है। जब किसी बड़े की आमद होती है तो छोटे लोग खड़े होते हैं ना, जैसे जलसा उलसा में होता है ना, छोटे लोग खड़े हो जाते हैं जब बड़े उलमा की आमद होती है। अब अल्लाह से बड़ा कौन है, लेकिन हमारे नबी की शान का आलम तो देखिए कि अल्लाह खड़ा हो रहा है जब हमारे नबी की आमद हो रही है। तो हमारे नबी आके बैठे तब अल्लाह जाके तशरीफ रखे है और 70,000 पर्दे को एक एक करके हटाया गया है। और जब अल्लाह के नबी ने चेहरा देखा है तो कहे कि या अल्लाह आपका चेहरा तो ऐसा है जैसे हम शीशा देख रहे हैं। कहे कि मेरा वादा है ना कि एक शक्ल का 3 इंसान बनाएंगे, एक शक्ल का 3 इंसान होता है ना, तो अब आपके शक्ल को किसी और को हम दे कैसे सकते हैं, आपका मकाम ही आला है, आपके शक्ल को किसी और को दे नहीं सकते, इतना पाक कोई है ही नहीं कि आपके शक्ल को जो है दिया जाए। तो वादा में थोड़ा सा चीटिंग कर दिया गया, 3 की जगह 1 आपका डुप्लीकेट होगा और वो हम खुद होंगे। मतलब अल्लाह खुद से अपना शीशा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इतना बड़ा मर्तबा है प्यारे नबी का, हमारा शीशा अपना जो है दे दिया गया। और अल्लाह के नबी ने जब देखा है उसके बात किए, बहुत बात किए, और मतलब उसमें जो जो उनके सवाल थे, जो जो लोगों ने पूछे थे, बहुत सवाल किए, बहुत सारे सवाल जहन से उतर गए हैं। फिर जब आने लगे हमारे नबी तो अल्लाह तबारक व तआला 50 वक्त की नमाज, 11 महीने का रोजा गिफ्ट दिए, कहे के ले जाइए आपकी उम्मत के लिए है। हम लोग कलमा पढ़ते हैं ना, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, अल्लाह ताला भी जान रहे हैं ज्यादा है, इतना हो नहीं पाएगा। अभी इसमें तो शुक्र है मूसा अलैहिस्सलाम का, भी आगे चलिए, मूसा अलैहिस्सलाम का और इनका जिब्रील अलैहिस्सलाम का अभी आगे चलिए। तो क्या लगता है, तो है कि मसला कि अल्लाह ताला की भी यही मर्जी है कि हम देखना चाहते हैं। हाँ हाँ, वही मसला है ना, चारों तरफ से हमारे नबी को घुमाया गया ताकि हजरत अभी आगे चल के बताएंगे, वरना अभी खराब हो जाएगा सस्पेंस। तो क्या लगता है, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गिफ्ट लेके अपना तोहफा लेके आने लगे हैं वापस, तो मूसा अलैहिस्सलाम रास्ते में खड़े थे और अभी आए नहीं है, और अल्लाह से कोई दूर पे खड़े होकर कहे कि अल्लाह क्या मेरा मकाम कम हो गया है, मेरा मर्तबा कम हो गया है कि तूने मुझे ना बुला के मोहम्मद अरबी को बुलाया, मुझे ना बुला के कयाम पे मोहम्मद अरबी को बुलाया दीदार के लिए। कहा ए मूसा, तुम्हारी आंखों में वो तासीर नहीं है कि तुम हमारा दीदार कर सको। मूसा अलैहिस्सलाम उस वक्त के सबसे बड़े नबी थे, जो अगर दुआ कर दे तो बारिश होने लगती थी। तो मूसा अलैहिस्सलाम जो है कहे कि हमारा मर्तबा कम हो गया, कहा मर्तबा आपका कम नहीं हुआ है, उनका मर्तबा आला है। इसीलिए मेरे इमाम आला हजरत फाजिल बरेली फरमाते हैं सबसे आला हो आला हमारा नबी, दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी। तो उनका मकाम जो है आला है, आपसे आला है। तो कहे कि या अल्लाह तबारक व तआला हमें जिद पकड़ लिए कि अब हमें आपकी दीदार को जो है करना है। तो कहे ठीक है,
آپ کا ایک ٹیسٹ لیا جائے گا، اگر اس میں پاس ہو جاتے ہیں تو آ جائیے گا۔ اللہ نے ایک فرشتے کو ان کے سامنے سے کہا کہ پلک جھپکنے سے پہلے صرف گزرنا ہے۔ جب وہ فرشتہ گزرا نا، چمک دیکھ کے ان کے آنکھ میں لگا تو وہ بے ہوش ہو گئے۔ موسیٰ علیہ السلام جب بے ہوش ہو کے اٹھے ہیں، کہیں یا باری تعالیٰ کیا تھا، ہم دیکھ نہ سکے، بے ہوش ہو گئے۔ کہا جب تم نے کہا اللہ نے جب آپ نے میرے ایک فرشتے کو نہیں دے سکے تو آپ مجھے کیا دے دیں گے؟ وہ تاثیر میں نے صرف آخ محمدیہ میں دیا ہے کہ وہ جو ہے دیکھ سکتے ہیں، میرا دیدار کر سکتے ہیں۔ تو موسیٰ علیہ السلام تو جو ہے مایوس ہوئے، لیکن اللہ کہا کہ مایوس نہ ہو، آپ کا مرتبہ وہی ہے، آپ کا مرتبہ گھٹایا نہیں گیا، ان کا مرتبہ بڑھایا گیا ہے۔ بڑھایا گیا نہیں، بڑھا ہے۔ یہاں تک کہ اگر ہمارے نبی نہ آتے تو ہم بھی نہ آتے، ہمارے نبی نہ آتے فرشتے بھی نہ آتے، ہمارے نبی نہ آتے یہ دنیا بھی نہ بنتی، ہمارے نبی نہ آتے جنت جہنم آسمان سنون جنون مغرب مشرق کچھ بھی نہ بنتا۔ یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر محمد عربی کو پیدا نہ کرنا ہوتا تو میں ظاہر ہی نہیں کرتا کہ میں تمہارا رب ہوں، اپنی ربوبیت کا اعلان نہیں کرتا اگر محمد عربی کو پیدا نہ کرنا ہوتا۔ اسی لیے جو بھی آج ملا ہے انہیں کے صدقے میں ہم لوگوں کو ملا ہے، یہاں تک اگر رب بھی ملا ہے تو ان کے صدقے میں ملا ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں بہت ساری نعمتوں سے نوازے ہے، کہیں آنکھ دے کے نوازا، کہیں ناک، کہیں ہاتھ، کہیں کان، ہر چیز کا اگر ایک چیز لے لیا جائے تو جینا مشکل ہو جاتا ہے، لیکن کسی بھی چیز میں اللہ نے احسان نہیں جتایا، ہمارا کسی بھی چیز میں اللہ نے احسان نہیں جتایا کہ ہم نے تمہیں فلاں چیز دی ہے، ہم نے تمہیں فلاں چیز دی ہے، لیکن جب ہمارے نبی کو ہمیں دیا ہے نا تو اللہ احسان جتا رہا ہے کہ تم احسان مانو میرا کہ ہم نے تمہیں محمد عربی دیا ہے۔ اور اگر دیکھنا رہے تو سچ میں مدینہ منورہ میں کوئی اگر جا کے دیکھے تو کہے گا اللہ نے احسان جتا کے بہت اچھا کیا، اگر ایسا 10 بار احسان جتاتا نا تو بھی کم پڑتا ہمارے نبی کے لیے۔ ارے وہ نبی جو اگر ایک بار سجدے میں گر جائے تو اللہ کو ساری امت کو معاف کرنا پڑ جائے، اللہ ساری امت کو معاف کر دے ہمارے نبی ایک بار سجدے میں گر جائے تو، اور وہ جب تک جنت میں نہیں جائیں گے، جب تک ان کا ہر ایک امتی جنت میں نہیں جائے گا، جنت میں جا کے نکل آئیں گے، جا کے نکل آئیں گے۔ سب سے پہلا قدم تو انہیں کو رکھنا ہے جنت میں، لیکن قدم رکھ دیں گے، قدم ہی ابھی بڑھائیں گے، اس کے بعد قدم لے لیں گے، بولے میرا وعدہ پورا ہوا۔ وعدہ یہ تھا کہ قدم رکھنا ہے جنت میں، نا جانا نہیں نہ تھا، قدم لے کے واپس لے، جب تک ہر ایک امتی جنت میں نہ چل جائے گا، جب تک ہمارے نبی پورے اپنے شریر کو لے کے جنت میں نہیں جائیں گے۔ اسی لیے میرے امام اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں، اعلیٰ حضرت کو اسی لیے نہ ہم لوگ مانتے ہیں کیونکہ اشرف علی تھانوی کے بارے میں بتا دینا کیا کیا لکھا ہے، اس سے ہم لوگوں کو بچا لیا اعلیٰ حضرت۔ تو وہ فرماتے ہیں کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا دیکھا نہیں جائے گا کہ ہم لوگ جہنم میں چلیں، اور ہمارے نبی جب تک قدم نہ رکھیں گے جب تک ہم جنت میں نہ جائیں گے۔ تو اب سوچئے ہمارے نبی کو دے کے اللہ احسان جتا رہا ہے، تو ایسا اگر 10 بار احسان جتائے تو بھی کم پڑے گا ہمارے نبی کے لیے۔ تو بہرحال ہم لوگ کہاں پر تھے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنا گفٹ لے کے نماز اور روزے کو لے کر کے 11 مہینے کی اور 50 وقت کی نماز کو لے کر کے آ رہے تھے، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام راستے میں انتظار کر رہے تھے کہ یا رسول اللہ کہاں سے؟ معراج کر رہے، کہا کچھ گفٹ ملا ہوگا، کہا ملا ہے نا، 11 مہینے کی روزہ ہے اور 5 وقت کا نماز ہے، 50 وقت کی نماز ہے۔ تو کہے اتنا آپ کی امت کے لیے بہت نہیں ہے، ہماری امت نہیں پڑھ پاتی تھی اتنی کیا، آدھا سے بھی کم تھا، تب بھی ہماری امت نہیں پڑھ پاتی تھی، آپ کی امت بھی نہیں پڑھ پائیں گی، جائیں تھوڑا سا کم کرائیں نا۔ تو ہمارے نبی گئے تو نماز کو جو ہے 5 وقت کاٹا گیا، نماز کو 5 وقت کاٹا گیا، اور روزے کو 1 مہینہ، یعنی کہ 10 مہینہ کر دیا گیا روزہ کو، اور اس کو 45 نمازیں کر دی گئی۔ ایسے کر کے پھر آئے، پھر کہے زیادہ ہے، پھر گئے، پھر آئے، پھر کہے زیادہ ہے، پھر گئے، کم کرواتے رہے، اب 5 وقت آ گیا ہے، پھر کہے کہ جائیے۔ اور اللہ جو ہے 1 مہینے کا روزہ اور 15 دن کا روزہ اور 2 دن کا جو ہے 2 وقت کا نماز جو ہے دیا اللہ، کہ آپ اتنا تو امت محمدیہ کر ہی سکتی ہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں یہ بھی زیادہ ہے، 2 وقت کا نماز اور 15 دن کا روزہ، یہ بھی زیادہ، بھی اور جائیں۔ موسیٰ علیہ السلام کا مقصد یہ نہیں تھا کہ کم کروانا ہے، موسیٰ علیہ السلام کا مقصد یہ تھا
कि हमारे नबी आंखों से दीदार करके आ रहे हैं, उनकी आंखों में जो चमक थी वो चमक हम देख सके। और अल्लाह भी जब कहानी लिख रहा है ना तो घुमा के इसलिए लिख रहा है ताकि हम अपने मोहम्मद का चेहरा बार बार देख सके। और हमारे नबी हमारे लिए परेशान पड़े हैं। तो ये जो है अल्लाह से कहे कि अल्लाह मेरी उम्मत इतनी कमजोर नहीं है कि 5 वक्त का नमाज और 1 महीने की रोजा न रख सके, इतना कम ना कर। तो 5 वक्त की नमाज ले आए और 1 महीने का रोजा लेकर आए। और जब फिर से आए हैं और जहाँ पर थे अब समय को चालू कर दिया गया। समय रुका हुआ था लेकिन 50,000 साल हो गया है और समय जो है रोका हुआ है। जब हमारे नबी जो है आए हैं, जिस गद्दे पे लेटे हुए थे वो गद्दा माने बोरी पे लेटते थे, जिस बोरी पे लेटे हुए है वो बोरी अभी गर्म थी। ठंडी का मौसम था, बिस्तर गर्म रहता है ना, तो बोरी जो है अभी गर्म थी। वजू बना के जहाँ से गए अभी पानी बह रहा था और जंजीर लटका हुआ रहता है दरवाजे में ना, हिलता है। हाँ, तो वो जो हिलता है तो वो अभी भी हिल रहा था, मतलब उसी टाइम रुक गया था। फिर जब हमारे नबी वापस आए तो